बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद करती हूँ आप सब बखैरियत होंगे। जमात पंजम उर्दू ग्रामर में आज हम जिस उन्वान पर बात करेंगे वो है दरख्वास्त। दरख्वास्त बराए हुसूल सर्टिफ़िकेट। दरख्वास्त बराए हुसूल सर्टिफ़िकेट मतलब सर्टिफ़िकेट हासिल करने के लिए दरख्वास्त। दरख्वास्त हमारे नसाब का हिस्सा होती हैं। बहुत सारी दरख्वास्तें, मुख्तलिफ़ किस्म की दरख्वास्तें, जिसमें बीमारी की दरख्वास्त भी होती है, ज़रूरी काम की भी दरख्वास्त हो सकती है, इसके अलावा जुर्माना माफ़ी, फ़ीस माफ़ी की दरख्वास्त वग़ैरह। आज हम दरख्वास्त लिखने का मुकम्मल तरीका सीखेंगे ताकि अमली तौर पर हम कोई गलती ना कर सकें और ज़्यादा से ज़्यादा गलतियाँ करने की गुंजाइश बाकी ना रहे। दरख्वास्त आप जो भी लिखेंगे, हम जिस किस्म की भी दरख्वास्त लिखते हैं, चाहे वो फ़ीस माफ़ी की हो, ज़रूरी काम की हो, बीमारी की हो या सर्टिफ़िकेट वग़ैरह वग़ैरह, जो भी दरख्वास्त होगी, ये बात जहन में रखें कि स्कूल में दरख्वास्त हम जिसको लिखेंगे वो प्रिंसिपल के नाम होगी। जो भी दरख्वास्त आप लिखेंगे वो दरख्वास्त प्रिंसिपल के नाम होगी। तो दरख्वास्त लिखने का तरीक़ाकार आप लोग अच्छी तरह से जहन नशीन कर लें। सबसे पहले ऊपर हम दरख्वास्त का मौजू लिखेंगे। मौजू लिखेंगे, दरख्वास्त किस चीज़ के लिए हम लिख रहे हैं, बीमारी की दरख्वास्त है, ज़रूरी काम की दरख्वास्त है या जो भी। तो यहाँ पर आज के हमारा मौजू जो दरख्वास्त का है वो दरख्वास्त बराए हुसूल सर्टिफ़िकेट। तो ये सबसे ऊपर हमारे पास दरख्वास्त का उन्वान आ जाएगा। इसके बाद जो हम दरख्वास्त का आगाज़ करेंगे, पहला लफ्ज़ जो भी दरख्वास्त होगी उसका पहला लफ्ज़ बख़िदमत से शुरू होता है। दरख्वास्त का पहला लफ्ज़ बख़िदमत से शुरू होता है और चूँकि हम दरख्वास्त प्रिंसिपल साहब के नाम लिख रहे हैं, इसलिए हम उसके बख़िदमत के बाद हमारा अगला जो हिस्सा होगा दरख्वास्त का लफ्ज़ होगा वो जनाब प्रिंसिपल। बख़िदमत पहला लफ्ज़ और उसके बाद प्रिंसिपल का हम जिक्र करेंगे। बख़िदमत जनाब प्रिंसिपल। जनाब प्रिंसिपल आपने लिखना है, प्रिंसिपल साहब नहीं। साहब और जनाब का मानी मतलब एक होता है, तो एक वक्त में ये दोनों लफ्ज़ इकट्ठे नहीं आ सकते हैं, इसलिए या तो हम लिखेंगे बख़िदमत प्रिंसिपल साहब या फिर हम लिखेंगे बख़िदमत जनाब प्रिंसिपल। तो जैसे कि मैंने अब यहाँ पर लिखा है जनाब प्रिंसिपल, तो फिर साहब की गुंजाइश नहीं रही। प्रिंसिपल के बाद जब प्रिंसिपल का हमने ज़िक्र कर लिया, इसके बाद हम स्कूल का नाम लिखेंगे। जैसे कि फ्रंटियर यूथ एकेडमी, ये स्कूल का नाम आ गया। स्कूल का नाम लिखने के बाद हम लिखेंगे अपने शहर का मुकम्मल नाम, जैसे हयाताबाद पेशावर। हयाताबाद टाउन है और पेशावर शहर है। तो ये हमारे दरख्वास्त की पहली लाइन मुकम्मल हो गई। किस तरह से, लफ्ज़ बख़िदमत से शुरू होकर बख़िदमत जनाब प्रिंसिपल, फिर उसके बाद स्कूल का नाम आ गया फ्रंटियर यूथ एकेडमी, फिर उसके बाद शहर का मुकम्मल नाम आ गया हयाताबाद पेशावर। इस पहली लाइन को मुकम्मल करने के बाद इसके बिल्कुल दरमियान में हम लिखेंगे जनाब आलिया या जनाब आली। अब जनाब आलिया का इस्तेमाल कहाँ पर करना होगा और जनाब आली का लफ्ज़ कहाँ पर इस्तेमाल करना होगा, इसको भी अच्छी तरह आप समझ लें। अगर आपके स्कूल की प्रिंसिपल मर्द है तो आप आली का लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे, और अगर आपके स्कूल की प्रिंसिपल औरत हैं तो आप जनाब आलिया लिखेंगे। दोनों के साथ जनाब लगेगा, जनाब तब्दील नहीं होगा, जनाब ऐसे ही लिखा जाएगा दोनों के साथ। जीम नून अलिफ ना बे जनाब, जीम नून अलिफ ना बे जनाब आलिया, जीम नून अलिफ ना बे जनाब आली। किस तरह से, अगर आपके स्कूल की प्रिंसिपल औरत हैं तो आप लिखेंगे जनाब आलिया, और अगर आपके प्रिंसिपल मर्द हैं तो आप लिखेंगे जनाब आली। यहाँ तक मुकम्मल कर लेने के बाद जनाब आली या जनाब आलिया लिखने के बाद अब हम अपनी असल बात की तरफ आएंगे। हम जिस चीज़ के लिए दरख्वास्त लिख रहे हैं हम उसकी वजह बयान करेंगे। जैसे कि हमारी दरख्वास्त है हुसूल सर्टिफ़िकेट, बराए हुसूल सर्टिफ़िकेट मतलब स्कूल छोड़ने के लिए सर्टिफ़िकेट हासिल करने की दरख्वास्त है।
تو ہمیں سرٹیفکیٹ کیوں چاہیے؟ اب ہم اپنی اصل بات کی طرف آئیں گے، لیکن اپنی بات کا ذکر کرنے سے پہلے ہم مؤدبانہ کا لفظ استعمال کرتے ہیں۔ مؤدبانہ گزارش ہے کہ، مؤدبانہ گزارش ہے کے بعد اب ہم اپنی بات کا ذکر کریں گے۔ مؤدبانہ گزارش ہے کہ میرے والد صاحب سرکاری ملازم ہیں، ان کا تبادلہ پشاور سے لاہور ہو گیا ہے، ہم سب گھر والوں نے بھی ان کے ساتھ جانا ہے، لہٰذا براہ مہربانی، یہ برائے نہیں ہے، حمزہ بڑی یہ نہیں ہے، براہ یہ زیرو والی ہے، اس کے نیچے ہم زیر لگائیں گے۔ براہ مہربانی مجھے اسکول چھوڑنے کا سرٹیفکیٹ دے دیں تاکہ میں وہاں جا کر اپنا تعلیمی سلسلہ جاری رکھ سکوں۔ یہاں تک یہ ہم لوگوں نے یہاں پر اپنی بات کو مکمل کر لیا ہے۔ بات مکمل کرنے کے بعد پھر آپ نے شکریہ بھی بولنا ہوگا، شکریہ ادا کرنے کے الفاظ ہوں گے۔ اگر آپ لڑکی ہیں تو آپ لکھیں گی آپ کی تابع دار شاگردہ، اور اگر آپ لڑکا ہیں تو آپ لکھیں گے شکریہ آپ کا تابع دار شاگرد، آپ کا تابع دار شاگرد۔ لڑکی کے لیے آپ کی تابع دار شاگردہ، لڑکے کے لیے آپ کا تابع دار شاگرد۔ اس کے بعد آپ نیچے نام لکھیں گے، نام، اور ایک لائن لگائیں گے، اس میں اپنا نام لکھیں گے، جماعت کا حوالہ دیں گے، آپ کا جو بھی کلاس اور سیکشن ہوگا یہاں پر آ جائے گا۔ یہ جو شکریہ کے الفاظ ہیں یہ آپ اپنی درخواست کے بائیں طرف لکھیں گے، یہ آپ کا لیفٹ سائڈ ہے، آپ کی درخواست کا لیفٹ سائڈ ہے، آپ کا بائیں طرف ہے، تو بائیں سائڈ پر آپ لکھیں گے آپ کی تابع دار شاگردہ، یعنی کہ شکریہ کے الفاظ بائیں طرف لکھے جا رہے ہیں، اسی کے نیچے آپ کا نام آ رہا ہے اور پھر نام کے نیچے آپ کی جماعت آ رہی ہے۔ یہ سب کچھ جو ہے یہ آپ کی درخواست کے بائیں طرف یعنی کہ لیفٹ سائڈ پر ہے۔ اب اس کی آپ کی درخواست کے نام کے بالکل سامنے یعنی کہ آپ کی رائٹ سائڈ پر آپ کی دائیں جانب تاریخ لکھی جائے گی۔ تاریخ لکھنے کا طریقہ کار بھی دیکھ لیں، مورخہ کا لفظ نہیں استعمال کرنا ہے، تاریخ لکھنی ہے، تاریخ 26 اگست، اور جب مہینہ لکھیں گے تو آپ مہینے کا نام اردو میں لکھیں گے، اگر جنوری ہے تو جنوری اردو میں، اگر فروری ہے، مارچ ہے، جون جولائی ہے، اگست ہے یا دسمبر ہے، نومبر ہے، جو بھی مہینہ ہے مہینے کا نام اردو میں لکھا جائے گا، اور اس کے بعد ہم سال لکھیں گے 2020۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو بہت اچھی طرح سے درخواست لکھنے کا طریقہ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ میں ایک بار پھر اس کو دہرا دیتی ہوں، بخدمت سے سٹارٹ کریں گے، ہمارا آغاز ہے لفظ بخدمت سے ہوگا۔ بخدمت جناب پرنسپل، فرنٹیئر یوتھ اکیڈمی، حیات آباد پشاور، جناب عالی یا جناب عالیہ، جناب عالیہ یا پھر جناب عالی، اور یہ تو آپ لوگوں نے اچھی طرح سمجھ لیا ہوگا کہ جناب عالیہ کا لفظ کون استعمال کرے گا؟ وہ بچے جن کی پرنسپل عورت ہیں، اور وہ بچے جن کی پرنسپل مرد ہے تو وہ لکھیں گے جناب عالی۔ اس کے بعد ہم اپنی بات کی طرف آئیں گے۔ بات کا آغاز ہم مؤدبانہ گزارش ہے کے الفاظ سے کریں گے۔ مؤدبانہ گزارش ہے کہ میرے والد صاحب سرکاری ملازم ہیں، ان کا تبادلہ پشاور سے لاہور ہو گیا ہے، ہم سب گھر والوں نے بھی ان کے ساتھ جانا ہے، لہٰذا براہ کرم یا براہ مہربانی، براہ کرم بھی لکھ سکتے ہیں، براہ مہربانی بھی لکھ سکتے ہیں، براہ مہربانی مجھے اسکول چھوڑنے کا سرٹیفکیٹ دے دیں تاکہ میں وہاں جا کر اپنا تعلیمی سلسلہ جاری رکھ سکوں۔ اس کے بعد نیچے والی لائن پر ہم بائیں طرف لکھیں گے آپ کی تابع دار شاگردہ یا آپ کا تابع دار شاگرد، اور پھر اس کے نیچے ہم اپنا نام لکھیں گے اور نام کے نیچے جماعت لکھیں گے، اور پھر اس کے دائیں جانب تاریخ لکھیں گے، تاریخ 26 اگست 2020۔ بچوں چونکہ یہ موضوع تینوں اکیڈمی کے بچوں کے لیے ہے، اس لیے یہاں پر آپ اپنی اکیڈمی کا نام لکھیں گے۔ فرنٹیئر آپ کی جو بھی اکیڈمی ہے اس کا نام آپ یہاں پر لکھیں گے۔ شکریہ۔